रिवॉल्वर लेकर गोलियों की बरसात करते हुए घुसे थे तो मुसलमानों ने पीठ पर गोलियां नहीं खाई, अपने सरों और सीनों पर गोलियां खाई। की आवाज़ पर शहरियान नांदेड़ के गैर मुसलमानों ने लब्बैक कहते हुए आज बाद नमाज जुमा में अपनी हाज़री देकर इस जलसे में हाजिर रहकर एहतजाज के अंदर अपने नामों का इंदराज करवाया और ये पैगाम दिया पूरे महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश को कि जब कभी भी जहाँ कहीं भी मुसलमानों पे जुल्म होगा, अक़लियतों पे जुल्म होगा, तो यकीनन नांदेड़ का मुसलमान मुत्तहिदा तौर पर अपनी जमात का साथ देते हुए मुसलमानों के हक़ और इंसाफ की आवाज़ उठाएगा। आप देख रहे हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह कलेक्टर ऑफिस का रास्ता अपनी कम दामनी का इजहार कर रहा था और पूरा रास्ता भर चुका था। गाड़ियों के आने जाने का जो सिलसिला था उसको रोक दिया गया। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूँ कि नांदेड़ एक तारीख़ी शहर है और इस तारीख़ी शहर में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने जब कभी भी मुसलमानों का आवाज़ दी, मुसलमानों ने लब्बैक कहा और कलेक्टर ऑफिस का ये धरना अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कामयाब धरना था, एहतजाज था और हमने इस एहतजाज के ज़रिए से हुकूमत उत्तर प्रदेश तक और हुकूमत राजस्थान तक ये पैगाम पहुँचाया और बताया हमने कि जिस तरीक़े से इस मुल्क का लोअर कोर्ट इतनी स्पीड से जो काम कर रहा है कि जो लोग पिटीशन दाखिल कर रहे हैं फौरी समाअत हो रही है और फौरी समाअत के बाद एएसआई की टीम को फौरी एक ही दिन में बुलाया जा रहा है और उसी दिन सेम डे पुलिस को बुलाकर एसडीएम के साथ एक काफ़िला जाता है और जाने के बाद एक दिन जब वहाँ पर पूरे का पूरा सर्वे किया गया तो उस दिन तो कुछ नहीं हुआ। जो उनको हासिल करना था उत्तर प्रदेश की हुकूमत को, वो उनसे मतलूब था, वो नहीं हो सका। तो फिर 3 दिन के बाद में एएसआई की टीम, पुलिस प्रशासन, एसडीएम, ये तमाम लोग और उन लोगों के साथ में बीजेपी के गुंडे, आरएसएस के गुंडे वहाँ पर नारे लगाते हुए संभल के पीसफुल और शांतिफुल माहौल को तहस नहस करते हैं, नारे लगाते हैं। गाड़ियों में आगजनी होती है, गाड़ियों को आग की ढेर में तब्दील किया जाता है और वहाँ पर दरो दीवार को मुसलमानों के घरों पर जिस तरीके से पुलिस ने अंधाधुंध फायरिंग की है, कई मुसलमान ज़ख्मी हैं और उसके अलावा 5 बच्चे जो शहीद हुए हैं, वो तमाम के तमाम हालात आपके सामने हैं। तो हम ये चाहते हैं कि इस मुल्क के अंदर जिस तरीके से मुसलमानों को एक ख़ास तबके को निशाना बनाकर हर जगह हरासा और परेशान किया जा रहा है, हुकूमत को चाहिए कि इन तमाम तर कार्रवाइयों को बंद करें। क्या हुकूमत जो क़ानून 1991 में जो बनाया गया था, प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट, वो इसलिए बनाया गया था कि 15 अगस्त 1947 में जो भी तारीख़ी मुक़ामात है, जो भी मजहबी मुक़ामात है, वो जूँ का तू रहेंगे, उसके अंदर किसी किस्म की कोई छेड़छाड़ नहीं होगी और जो कोई उसके अंदर छेड़छाड़ करेगा, उसको तब्दील करने की कोशिश करेगा तो उसी एक्ट में बताया गया कि 3 साल की सज़ा उसको दी जाएगी। लेकिन अजीब वाक़या है कि लोअर कोर्ट सुनवाई भी सेम डे करता है और लोअर कोर्ट उस एक्ट का जो 1991 में बनाया गया था उसका कोई पासो लिहाज नहीं रखता है। तो लोअर कोर्ट में बैठे हुए जजेस किस ज़हनियत से काम कर रहे हैं, ये आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं। और जिस तरीके से पुलिस ने उन बच्चों को शहीद किया, हम चाहते हैं कि हुकूमत उत्तर प्रदेश वहाँ पर बच्चों को 50-50 लाख रुपए हर्जाना एक्स ग्रेशिया के नाम पर दें और उनके घर वाले जो उन बच्चों पर डिपेंड थे उनके लिए भी सरकारी नौकरी का इंतज़ाम करें। यकीनन ये तो संभल का वाक़या है, लेकिन उसके साथ साथ 2 दिनों से 800 बरस पुरानी दरगाह, जहाँ पर इस मुल्क के कई वज़ीर आज़म ने जाकर उस दरगाह पे मन्नतें मांगी, मुरादें मांगी, कई लोगों ने, इस मुल्क के प्राइम मिनिस्टर्स ने चादरें और गुल वहाँ पर फूल भेजे। आज उन्हें उस दरगाह के अंदर हिंद अल वली जो शहंशाह हिंद है हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, आज उनकी दरगाह में भी शिवलिंग नज़र आ रहा है। पता नहीं उनको शिवलिंग कहाँ नज़र आ रहा है, कैसा नज़र आ रहा है। तो ये तमाम चीज़ें हैं जो इस मुल्क और दस्तूर की धज्जियाँ उड़ा रहे हैं, तो इसको रोकने की ज़रूरत है। अगर वो लोग दूर से तमाशा बनकर देख रहे हैं कि ये सिर्फ मुसलमानों के साथ होगा, तो याद करो वो दिन
جب تمہیں ستایا جاتا تھا تو مسلمان تمہارے لیے ٹھہرا تھا، اور تمہیں اس وقت میں جس طریقے کا سلوک کیا تمہارے جاتا تھا اس طریقے کا سلوک پھر سے تمہارے ساتھ ذاتی کے نام پر، برادری کے نام پر کیا جائے گا۔ اور اگر تم سمجھ رہے ہوں گے کہ صرف مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے تو مسلمان تو ایک صبر آزما قوم ہے، جد و جہد کرنے والی قوم ہے۔ ہم مٹ جائیں گے، کٹ جائیں گے، جھکیں گے نہیں، لیکن تمہارے ساتھ کیا کل ہوگا اس کو دیکھو۔ یہاں پر ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر کے دستور کو ختم کیا جائے گا، اور ان کی سوچ جو چل رہی ہے اس ملک میں ہندو راشٹر بنانے کی، اس پر عمل پیرا ہے۔ آج نمبر ہمارا ہے تو کل تمہارا، اور پھر تیسرا اور چوتھا اسی نمبر لگیں گے۔ اس سے میں ان تمام پچھڑے ہوئے طبقات سے کل تک جو مظلوم تھے ان سے کہنا چاہتا ہوں، دستور بننے سے پہلے آپ آئیے، مسلمانوں کا ساتھ دیجئے، کھل کر ساتھ دیجئے۔ میری درد مندانہ آپ تمام سے اپیل ہے۔ یہی مجلس اتحاد المسلمین نے یہاں پر اس دھرنے میں کہا ہے۔ جس طریقے سے کہیں ایسے بیل ہو، کوئل ہو، یا کوئی بھی چیز پہ کولہاپور کی مسجد کا معاملہ ہو، یا پھر وہ نیتیش رانے کا ہو، تو ہمیشہ جو ہے احتجاج ہوتے، بڑے بڑے مورچے آندولن ہوتے، اس کا کوئی رزلٹ نہیں آتا جو کہ وہ ہونے کا ہوتا۔ تو اس کے بعد یہ جو چیز ہے 20 دسمبر کو جو خواجہ غریب نواز کا سروے کا جو دن دیا ہوا ہے کورٹ نے، تو اس میں آگے کی بھومکا آپ کی کیا رہے گی؟ دیکھیے، کسی بھی چیز کو جو ہے ایک حد تک دبایا جا سکتا ہے، لیکن جب اس میں ویکیوم تیار ہوتا ہے تو اس ویکیوم کے تیار ہونے کے بعد اس کے جو اثرات مرتب ہوتے ہیں سب جانتے ہیں۔ تو ہمارے صبر کا پیمانہ اب لبریز ہونے کو ہے۔ خدا نہ خواستہ ہمارے صبر کے پیمانے کو جھلکنے نہ دو، ہم کو مجبور نہ کرو۔ پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ ہندوستان کا مسلمان بہت زیادہ ظلم کا شکار ہو رہا ہے۔ روزی روٹی سے تم نے ہمیں مارا، تعلیم سے مارا، ہمارے گھروں سے تم نے مارا، ہمارے بچوں کو جیلوں میں ڈالا، دہشت گردی کے نام پر، بم دھماکوں کے نام پر۔ اس کے بعد جو تم آج ظلم کر رہے ہو، آج سیدھا ہمارے عقیدت پر، ہماری شناخت پر حملہ ہے، ہمارے مساجد پر حملہ ہے، ہمارے آستانوں پر، ہماری درگاہوں پر حملہ ہے۔ مسلمان بے چین ہیں۔ مسلمانوں کو اتنا مت ستاؤ۔ ستا ہوا آدمی کچھ بھی کر بیٹھتا ہے، کچھ بھی کر بیٹھنے سے مراد آپ سمجھ سکتے ہیں۔ تو سوچئے، غور کریے، ہم کو نہ آزمائیے، ہم کو پریشان مت کریے، ہمارے اللہ کے گھروں کو ختم کرنے کی کوشش مت کرو۔ تم نے آستھا کے نام پر بابری مسجد کا فیصلہ تو لے لیا، اس کے بعد پھر تم نے گیان واپی نکالا، پھر سنبل نکالا، پھر 800 برس پرانی قدیم ہماری درگاہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ، جہاں پر تو ہر کوئی جاتا تھا، اس کو بھی نشانہ بنایا۔ بس کرو، بہت ہو چکا، ہمارے صبر کو نہ آزماؤ، ہمیں مجبور نہ کرو۔ نیتیش رانے نے جس طریقے سے کہا ہے کہ مہایوتی کی سرکار ہونے کے بعد جو مسجدوں کے جو لاس فگر ہے، بونگے ہیں، وہ جلدی سے اتارے جائیں نا، تو ہم پھر سے اس پہ ایکشن لیں گے، اور ہماری اب تو حکومت بھی آ گئی۔ حکومتیں تو آتی ہیں جاتی ہیں، لیکن مسلمان ایک زندہ قوم ہے۔ ہم نے ہر وقت، ہر ہمیشہ ڈٹ کے مقابلہ کیا۔ یہ ملک جب غلامی میں جی رہا تھا انگریزوں کی، اس وقت بھی ہم نے اپنے جانوں کے نذرانوں کو پیش کیا، اور کل بھی ہم نے سنبھل میں اپنے جانوں کے نذرانوں کو پیش کر کر شہادت کا جام پیا۔ ہم ڈرنے والی بزدل قوم نہیں ہیں، ہم لڑیں گے، اور لڑ کر ہم اپنی جانوں کے نذرانوں کو پیش کریں گے، اور حکومت کو جھکنا ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ، اور جھکائیں گے انشاءاللہ۔ آنے والے دنوں میں کیا ازمیر جائیں گے آپ؟ کیا بھومکا ہے اس کے بعد بھی اگر سے رکتا ہی نہیں ہے ماحول؟ مجلس اتحاد المسلمین کا جو قائدین کا فیصلہ ہوگا، یقیناً اس پر عمل کیا جائے گا۔